अस्सलाम वालेकुम। आज हम जिस टॉपिक पर बात करने वाले हैं वो है हमारा क्यूएसओ की सीरीज़ के अंदर पार्ट 2 जिसका नाम है ऑन प्रूफ और चैप्टर है 7 जिसका नाम है फैक्ट्स विच नीड नॉट बी प्रूव्ड। और इसके अंदर आर्टिकल्स आते हैं 111, 12 और 13 और आज की वीडियो के अंदर हम इन तीनों आर्टिकल्स को कवर करेंगे। तो शुरू करते हैं आर्टिकल 111 से। आर्टिकल 111 के अंदर बताया गया है फैक्ट जुडिशली नोटिसेबल नीड नॉट बी प्रूव्ड, नो फैक्ट ऑफ विच द कोर्ट विल टेक जुडिशियल नोटिस नीड नॉट बी प्रूव्ड। कि वो फैक्ट जिसके बारे में अदालत जुडिशियल नोटिस ले लेगी उसको प्रूव करने की ज़रूरत नहीं है, यानी कि जिसको अदालत सच मान लेगी, जिसके बारे में गवाहान को पेश करने की ज़रूरत नहीं है, यानी कि बातें पहले से अदालत को पता है, उनके बारे में अदालत प्रूव करने का नहीं कहेगी। आर्टिकल 112 के अंदर बताए गए हैं वो बातें जिनके बारे में अदालत जुडिशियल नोटिस लेगी। तो इनको हम एक एक करके समझते हैं। आर्टिकल 112 फैक्ट्स ऑफ विच कोर्ट मस्ट टेक जुडिशियल नोटिस, द कोर्ट शैल टेक जुडिशियल नोटिस ऑफ द फॉलोइंग फैक्ट्स। ऑल पाकिस्तान लॉज, जितने भी पाकिस्तान के कवानीन हैं चाहे वो फेडरल हैं या प्रोविंशियल हैं, उन सब का अदालत जुडिशियल नोटिस लेगी, यानी उनका प्रूव करने की ज़रूरत नहीं है। पीपीसी है, सीआरपीसी है, क्यूएसओ है, कॉन्स्टिट्यूशन है, इनको आपने प्रूव नहीं करना, ये पहले से प्रूव है, अदालत को पता है, अदालत नोटिस लेगी। आर्टिकल्स ऑफ वॉर फॉर द आर्म फोर्सेज, आर्म फोर्सेज जो हमारी हैं एयरफोर्स, नेवी और आर्मी, इनके जो भी कवानीन हैं, डिसिप्लिन हैं, कानून हैं, उनको भी प्रूव करने की ज़रूरत नहीं है, अदालत को पहले से पता है, अदालत उनके बारे में नोटिस लेगी। सी में कहता है द कोर्स ऑफ प्रोसीडिंग ऑफ द सेंट्रल लेजिस्लेचर एंड एनी लेजिस्लेचर एस्टैब्लिश्ड अंडर एनी लॉ फॉर द टाइमिंग इन फोर्स इन पाकिस्तान। एक होती है सेंट्रल लेजिस्लेचर, एक होती है कोई और लेजिस्लेचर। सेंट्रल होती है जैसे हमारी नेशनल असेंबली और सेनेट, और कोई और से मुराद है प्रोविंशियल असेंबलीज की जो लेजिस्लेचर्स हैं। तो इनके जो बिल पास करने के तरीके हैं या जो इनकी कार्रवाई के तरीके हैं या जो इनकी मीटिंग्स या इजलासात के तरीके हैं कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर लिखे हुए हैं, उनके बारे में आपको अदालत में गवाह देने की या प्रूव करने की ज़रूरत नहीं है, अदालत नोटिस लेगी। सी के अंदर कहता है द सील्स ऑफ ऑल द कोर्ट्स इन पाकिस्तान एंड ऑफ ऑल कोर्ट्स आउट ऑफ पाकिस्तान एस्टैब्लिश्ड बाय द अथॉरिटी ऑफ द फेडरल गवर्नमेंट और द गवर्नमेंट रिप्रेजेंटेटिव, द सील्स ऑफ कोर्ट ऑफ एडमिरल्टी एंड मैरीटाइम जुरिस्डिक्शन एंड ऑफ नोटरी पब्लिक्स एंड ऑल सील्स व्हिच एनी पर्सन इज ऑथराइज्ड टू यूज बाय एनी एक्ट और रेगुलेशन हैविंग द फोर्स ऑफ लॉ इन पाकिस्तान। डी के अंदर बता रहा है तमाम सील्स यानी कि मोहरों के बारे में। पाकिस्तान की अदालतों की जितनी मोहरें हैं या पाकिस्तान की अदालतों के बाहर पाकिस्तान के गवर्नमेंट, फेडरल गवर्नमेंट की इजाज़त से बनाई हुई कोई इदारों की मोहरें हैं, जैसे कि पाकिस्तान एम्बेसीज की सील्स मोहरें हैं या कोई कंसुलेट्स की मोहरें हैं, या एडमिरल्टी एंड मैरीटाइम जुरिस्डिक्शन की कोर्ट्स हैं जैसे कि समुद्री और बहरी जो अदालतें हैं उनके कवानीन या उनकी मोहरें हैं, नोटरी पब्लिक्स की जो मोहरें हैं, या कोई ऐसा पर्सन जो पाकिस्तान के किसी भी लॉ के अंडर या एक्ट या रेगुलेशन के अंडर एक मोहर अथॉरिटी के थ्रू यूज़ कर रहा है, तो उसकी जो मोहर है उसके बारे में अदालत को बताने की ज़रूरत नहीं है, अदालत नोटिस ले लेगी। ई के अंदर कहता है द एक्सेशन टू ऑफिस, नेम्स, टाइटल्स, फंक्शंस एंड सिग्नेचर्स ऑफ द पर्सन्स फाइलिंग फॉर द टाइम बीइंग एनी पब्लिक ऑफिस इन पाकिस्तान इफ द फैक्ट ऑफ देयर अपॉइंटमेंट टू सच ऑफिस इज नोटिफाइड इन द ऑफिशियल गज़ट। कि पाकिस्तान के ऑफिस के अंदर किसी अफसर का जो एक्सेशन है यानी कि उसकी तैनाती है या उसका नेम है, उसका ओहदा है, उसके फंक्शंस, उसके दस्तखत हैं और उसके बारे में ऑफिशियल गज़ट में उसकी अपॉइंटमेंट इशू हुई थी यानी कि शाये हुई थी, तो अदालत उसके बारे में जानती है, अदालत को बताने की ज़रूरत नहीं है कि वो अफसर कैसे बना और किस तरह बना उसके लिए, और ये उसकी मोहर है, उसको साबित करने की ज़रूरत नहीं है। एफ के अंदर कहता है द एग्जिस्टेंस, टाइटल एंड नेशनल फ्लैग ऑफ एवरी स्टेट ऑफ सॉवरन रिकॉग्नाइज्ड बाय द फेडरल गवर्नमेंट, किसी भी सॉवरन स्टेट जो कि फेडरल गवर्नमेंट ने रिकॉग्नाइज कर ली है उसका जो नेशनल फ्लैग है या उसकी एग्जिस्टेंस या टाइटल है उसके बारे में आपको अदालत को बताने की ज़रूरत नहीं है, यानी कि अदालत को आपने प्रूफ नहीं करना कि चाइना मुल्क एग्जिस्ट करता है और उसका फ़लाँ किस्म का फ़्लैग है, ये उसका फ़्लैग है, इसको प्रूफ करने की ज़रूरत नहीं है, अदालत को पहले से पता है। जी है द डिविजन्स ऑफ टाइम, द जियोग्राफिकल डिविजन्स ऑफ द वर्ल्ड, द पब्लिक फेस्टिवल्स, फैक्ट्स एंड हॉलीडेज नोटिफाइड इन द ऑफिशियल गज़ट। के जो वक्त की तकसीम है यानी कि पाकिस्तान में वक्त जो है सऊदी अरब से 2 घंटे आगे है, सऊदी अरब 2 घंटे पीछे है, या जियोग्राफिकल डिविजन्स जो हैं वर्ल्ड की कि यहाँ पाकिस्तान सिचुएट करता है, यहाँ इंडिया रहता है, यहाँ ईरान सिचुएट करता है, ये या जो पब्लिक फेस्टिवल्स हैं, जो त्यौहार हैं यानी कि मुल्की लेवल पर या हमारे मुल्क से बाहर के जो त्यौहार हैं, जैसे कि फ्रांस में एक त्यौहार होता है टोमाटीना, एक दूसरे को टमाटर मारते हैं, तो इन किस्म के फेस्टिवल्स और हॉलीडेज़ और जो ऑफिशियल गज़ट के अंदर चीज़ शाये हो जाती है पब्लिक लेवल पर और नेशनल लेवल पर, उसको प्रूव करने की ज़रूरत नहीं है।
ایچ کے اندر کہتے ہیں دا ٹیریٹریز انڈر دا ڈومینین آف پاکستان، کے پاکستان کے اندر جو حدود ہیں، یعنی کہ پنجاب کا اتنا ایریا، سندھ کا اتنا، بلوچستان کا اتنا، کے پی کا اتنا، کشمیر یہاں پر سچویٹ کرتا ہے. عدالت کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے، عدالت کو پہلے سے پتہ ہے. آئی کے اندر کہتا ہے دا کمنسمنٹ کانسٹیٹیوشن اینڈ ٹرمینیشن آف ہاسٹیلٹیز بٹوین پاکستان اینڈ اینی ادر اسٹیٹ اور باڈی آف پرسنز، کہ پاکستان اور کسی دوسرے باڈی یا ملک کے درمیان کوئی جنگ ہو جاتی ہے، وہ کب شروع ہوئی، کب تک رہی اور کب ختم ہوئی، اس کے بارے میں عدالت کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے، عدالت کو پہلے سے پتہ ہے. جے میں کہتا ہے دا نیمز آف دا ممبرز اینڈ آفیسرز آف دا کورٹ اینڈ آف دیئر ڈیپیوٹیز اینڈ سب آرڈینیٹ آفیسرز اینڈ اسسٹنٹس اینڈ also of all officers acting in execution of its process and of all advocates and other persons authorized by law to appear or act before it. جو عدالتوں کے افسران ہیں، ججز ہیں، یا جو ان کے عملے ہیں، جو عدالت کا ریڈر ہے، سٹینو ہے، محرر ہے، یا جو عدالت میں ایڈوکیٹس پیش ہوتے ہیں، آپ کو ان کے بارے میں ثبوت دینے کی ضرورت نہیں ہے کہ یہ عدالت کا عہدیدار ہے یا یہ کوئی وکیل ہے، اس کا یہ وکالت نامہ ہے. عدالت اس کے بارے میں نوٹس لے گی جو قانون کے مطابق آیا ٹھہرا ہے. عدالت کو پہلے سے پتہ ہے کہ اس کے پاس اتھارٹی ہے. کے اندر کہتے ہیں دا رول آف دا روڈ آن لینڈ اور ایٹ سی، کہ سمندر کے کیا قوانین ہیں اور ٹریفک کے کیا قوانین ہیں، اس کے بارے میں آپ کو عدالت کو پروف نہیں کرنا. عدالت کو پہلے سے پتہ ہے کہ گرین کے اوپر جانا ہوتا ہے، ریڈ کے اوپر رکنا ہوتا ہے، یا جتنے بھی ٹریفک قوانین ہیں یا سمندری قوانین ہیں، عدالت ان کے بارے میں نوٹس لے گی. سب کلاس 2 کے اندر کہتا ہے ان all cases referred to in clause 1 and also on all matters of public history, literature, science or art, the court may resort for its aid to appropriate books or documents of reference. سب کلاس 2 کے اندر کہتا ہے کہ کلاس 1 کے اندر ہم نے جتنی بھی چیزیں پڑھی ہیں ان کے بارے میں عدالت نوٹس تو لے گی، لیکن ہو سکتا ہے کہ عدالت کو ہر چیز کا پتہ نہ ہو. یعنی کہ یہ تو پتہ ہے کہ یہ چیز ایگزسٹ کرتی ہے، لیکن اس کا پروسیجر کیا ہے یہ عدالت کو پتہ ہونا ضروری نہیں ہے، کیونکہ جج عالم نہیں ہوتا. تو اس کے لیے اگر ہسٹری، لٹریچر، سائنس، آرٹ سے ریلیٹڈ کوئی میٹر ہے پبلک نیچر کا، تو اس کے بارے میں جو اپروپریٹ بکس اور ڈاکومنٹس ہیں وہ ریفرنس کے لیے یوز کیے جا سکتے ہیں. عدالت ان کو کنسیڈر کر سکتی ہے. سب کلاس 3 ہے if the court is called upon by any person to take judicial notice of any fact, it may refuse to do so unless and until such person produces any such book or document as it may consider necessary to enable it to do so. اگر کوئی عدالت سے جوڈیشل نوٹس کسی بات کا لینا چاہتا ہے کہ سر اس کے اوپر تو آپ نے جوڈیشل نوٹس لینا ہے، اس کو پروف کرنے کی ضرورت نہیں ہے، تو پھر آپ نے عدالت کو تھوڑا سا سیٹسفائی کرنا ہے. آپ نے عدالت میں وہ بک یا اتھارٹی یا ڈاکومنٹ دکھانا ہے جس کو دیکھ کر عدالت مان لے گی کہ بالکل عدالت کو قانون کے مطابق اس کا جوڈیشل نوٹس لینا چاہیے. اس کے بعد آرٹیکل 113 facts admitted need not be proved. No fact need be proved in any proceeding which the parties thereto or their agents agree to admit at the hearing, or which before the hearing they agree to admit by any writing under their hands, or which by any rule or pleading in force at the time they are deemed to have admitted by their pleadings, provided that the court may in its discretion require the facts admitted to be proved otherwise than by such admissions. آرٹیکل 113 کے اندر ایک اصول بتا رہا ہے کہ جو فیکٹس ایڈمٹ ہو گئے ان کو پروف کرنے کی ضرورت نہیں ہے. قانون کہتا ہے کہ فیکٹس ایڈمیٹڈ نیڈ ناٹ بی پروفڈ، کہ ایک فیکٹ جو ایڈمٹ ہو گیا. اب ایڈمیشن کے یہاں پر 3 طریقے بتائے گئے ہیں. ایک تو ہے کہ ہیئرنگ کے اوپر عدالت کسی سے سوال کرتی ہے کہ کیا آپ نے فلاں کے پیسے دینے ہیں، اور وہ ایڈمٹ کر لیتا ہے کہ جی میں نے دینے ہیں، اس کو پروف کرنے کی ضرورت نہیں ہے. دوسرا یہ ہے کہ بیفور ہیئرنگ وہ اپنی پلیڈنگ کے اندر کہیں پر ایڈمٹ کر لیتا ہے، یعنی کہ جو یہاں پر لکھا ہوا ہے بائی اینی رائٹنگ انڈر دیئر ہینڈس، کہ جو اس کے ہاتھ سے لکھی ہوئی کوئی چیز ہے یا اس کے دستخط ہے، اس میں اپنی کسی دعوے میں، جواب دعوے میں یا درخواست یا جواب درخواست کے اندر کوئی چیز ایڈمٹ کر لیتا ہے تو اس کو بھی ایڈمیشن کہا جائے گا. اور تیسرا کہہ رہا ہے کہ کوئی ایسا لا کے مطابق ڈیمڈ کر لیا جائے کہ اس نے ایڈمٹ کر لیا. فار ایگزامپل آپ نے دعوے کے اندر ایک فقرہ لکھا اور مدعی علیہ نے جواب دعوے کے اندر اس کو اسپیسیفک ڈینائی نہیں کیا تو یہ ایڈمیشن ہو جائے گا. آپ نے شہادت کے اندر اپنا ایگزامینیشن ان چیف کرایا اور مخالف وکیل نے آپ کے اوپر جب جرح کی تو اس نے ایک بات کے بارے میں سوال نہیں پوچھے تو اٹ مینس کہ یہ ایڈمٹ ہو گیا. تو ایسی کوئی چیز جو ہیئرنگ کے اوپر آپ سے پوچھی آپ نے ایڈمٹ کر لی، آپ نے پلیڈنگ کے اندر ایڈمٹ کر لی، یا ڈیمڈ بائی قانون کے مطابق قانون کہتا ہے کہ اس کو آپ ایڈمیٹڈ سمجھا جائے گا، یعنی کہ جو ابھی میں نے 2 مثالیں دی ہیں تو اس کو بھی ایڈمیشن کہا جائے گا اور ان کو پروف کرنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ ہو گیا جنرل رول. لیکن آگے اس کی پرووائزو دی گئی ہے کہ عدالت اگر چاہے تو عدالت کے پاس ڈسکریشن ہے کہ عدالت اس کو بھی پروو کرنے کا کہہ سکتی ہے، کہ یعنی کہ ایڈمیٹڈ فیکٹ کو بھی ادروائز بائی ایڈمیشن، یعنی کہ ایڈمیشن کے علاوہ اس کو عدالت کہہ سکتی ہے کہ پروو کریں. عدالت کے پاس اختیار ہے، عدالت کہہ سکتی ہے.
تو یہ تھا جی آج کا ہمارا لیکچر آرٹیکل 112 اور 113 سے ریلیٹڈ، اور اس کے اندر ہمارا یہ چیپٹر اور ٹاپک ختم ہو گیا ہے. ملتے ہیں اپنے اگلی ویڈیو میں جس میں ہم نیو ٹاپک اور نیو چیپٹر شروع کریں گے. تب تک کے لیے تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.